अस्सलाम वालेकुम बच्चों। आज 12th स्टैंडर्ड का एक और टॉपिक जो है आपके सामने शेयर होगा, इस पर डिस्कशन होगी, इस पर बातचीत होगी। ये टॉपिक जो है आज का कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ करिकुलम। ये करिकुलम जो है इसका क्या रोल होना चाहिए सोसाइटी में, कम्युनिटी में, सोशल रिफॉर्मेशन में, सोशल रिकन्स्ट्रक्शन में, इस पर आज हम बातचीत करेंगे। पहला है कि फिज़िकल मेंटल जो डेवलपमेंट्स है, फिज़िकल डेवलपमेंट, मेंटल डेवलपमेंट, ये जो होती है ये फ़िज़िकल एजुकेशन से होती है। इसमें फ़िज़िकल एजुकेशन कौन देता है? फ़िज़िकल एजुकेशन देता है फ़िज़िकल इंस्ट्रक्टर्स, फ़िज़िकल ट्रेनर्स, फ़िज़िकल टीचर्स, फ़िज़िकल मास्टर्स। इसी तरह ये मेंटल डेवलपमेंट जो है ये हेल्थ एजुकेशन, या दोनों जो है फ़िज़िकल और मेंटल भी, हेल्थ एजुकेशन इसमें आता है। इसमें ये जो है डॉक्टर्स की वजह से मिलता है, रिसर्च फेलोज़ की वजह से जो मेडिसिन में होते हैं। ये सारी जो है फ़िज़िकल और मेंटल डेवलपमेंट जो है बच्चों की कराती है, एक सोसाइटी की कराती है। ये कहाँ से एक्सप्लोर होते हैं, ये कहाँ से क्रिएट होते हैं? दे आर एक्सप्लोर्ड थ्रू मेडिकल यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेजेस और फिज़िकल यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेजेस। इसका मतलब ये हुआ कि अगर हमारी अच्छी हेल्दी फिज़िकल डेवलपमेंट हो जाए, मेंटल डेवलपमेंट हो जाए, तो करिकुलम जो है, करिकुलम फिज़िकल एजुकेशन का बहुत ही क्वालिटी होना चाहिए और हेल्थ एजुकेशन का करिकुलम भी क्वालिटी बेस्ड होना चाहिए। तभी हमारी फिज़िकल डेवलपमेंट बिल्कुल डिज़ायरेबल होगी और मेंटल डेवलपमेंट भी। इसी तरह इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट, हमारी शऊर की डेवलपमेंट, कॉग्निटिव इदराक की, फ़हम की डेवलपमेंट, लैंग्विस्टिक हमारी ज़बान की लिसानी डेवलपमेंट जिसको कहते हैं, यानी कि हमारी ज़बान जो है फसी और बलीग हो। हमें हर एक बात करने, यानी कि वी मस्ट एक्सप्रेस आवर विशेस एंड इमोशंस, सेंटिमेंट्स इन ए डिज़ायरेबल मैनर, इन ए पोलाइट मैनर। इसी तरह सोशल डेवलपमेंट, यानी कि इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट, कॉग्निटिव डेवलपमेंट, लैंग्विस्टिक डेवलपमेंट एंड सोशल डेवलपमेंट, ये किससे होगी? ये किन अशख़ास से होती है? इसके लिए कौन से लोग हैं जो हमारी ये डेवलपमेंट करते हैं? इसमें है टीचर्स हैं, साइंटिस्ट्स भी आते हैं इसमें, स्कॉलर्स आते हैं, इरूडाइट्स आते हैं, मिस्टिक्स और हर्मिट्स, जिनको आरिफ कहते हैं या सूफ़ी बुज़ुर्ग कहते हैं या ऋषि कहते हैं, बुज़ुर्ग कहते हैं, मुन्नी कहते हैं, ज्ञानी कहते हैं इनको, या आलिम कहते हैं। इसी तरह लिटरेरी सोल्स, वो अशख़ास जो अदब से वाबस्ता हों, जो कलमकार हों, राइटर्स, जो मुसन्निफ़ हों, जो किताबों की तालीफ़ करते हों, उनको मरतब करते हों। इसी तरह पॉइट्स, शायर हजरात हैं। ये इसका मतलब ये हुआ कि हमारी इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट भी होती है, कॉग्निटिव भी, लैंग्विस्टिक भी, सोशल डेवलपमेंट ये। लेकिन ये सारी डेवलपमेंट जो है इसमें करिकुलम जो है हमें कंटेंट मैटर फराहम करता है। तो फिर जो है ये अशख़ास जो है हमें हासिल होते हैं, क्रिएट होते हैं, तो इन्हीं से फिर सोसाइटी जो है, कम्युनिटी जो है फिर शेप होती है, रिफॉर्म होती है, रिकन्स्ट्रक्ट होती है। इन लोगों को कहाँ से एक्सप्लोर हम करते हैं, कहाँ क्रिएट करते हैं? दे आर एक्सप्लोर्ड थ्रू यूनिवर्सिटीज़। तो यूनिवर्सिटी का जो करिकुलम जो है, हर एक यूनिवर्सिटी का, किसी भी किस्म की यूनिवर्सिटी हो, उसका करिकुलम जो है क्वालिटी बेस्ड होना चाहिए, बिल्कुल स्टैंडर्ड पर मबनी हो, तभी जो है अच्छा जो है क्वालिटी मैन पावर जो है हमें मिलेगा। इस तरह वोकेशनल डेवलपमेंट हमारी होती है, कल्चरल डेवलपमेंट होती है, रिक्रिएशनल डेवलपमेंट होती है, एस्थेटिक डेवलपमेंट होती है। ये सारी जो है ये किन के ज़िम्मे है? इंजीनियर्स के ज़िम्मे, टेक्नोक्रेट्स के ज़िम्मे, मैकेनिक्स के ज़िम्मे, टेक्नीशियंस के ज़िम्मे, क्राफ्ट्समैन जो दस्तकार हजरात हैं, इसी तरह ब्यूटिशनस जो जमालियाती या खूबसूरती बढ़ाने में, उनको दोबाला करने में अच्छा रोल अदा करते हैं। इसमें इंसान की पर्सनालिटी भी आती है। इसी तरह म्यूजिशियंस आते हैं, संगीतकार आते हैं इसमें, गायकार आते हैं इसमें, इसी तरह एंटरटेनर्स आते हैं
جو کامیکل شوز کرتے ہیں، جو کامیڈی شوز کرتے ہیں، جو لوگوں کا دل بہلاتے ہیں، اور ہے کہ ادر آرٹسٹس بھی آتے ہیں، دوسرے فنکار بھی آتے ہیں، دوسرے ماہر حضرات بھی آتے ہیں. یہ کہاں سے پیدا ہوتے ہیں؟ دے آر ایکسپلورڈ تھرو پروفیشنل کالجز. یہ پروفیشنل کالجز سے آتے ہیں، اینڈ یونیورسٹیز، پروفیشنل یونیورسٹیز سے آتے ہیں. یہ چھوٹے چھوٹے اسکولوں سے بھی آتے ہیں، تربیت گاہوں سے آتے ہیں، ٹریننگ سینٹر سے بھی آتے ہیں، ITI سینٹر سے بھی آتے ہیں. تو ان کا بھی جو ہے کریکولم بہت ہی کوالٹی بیسڈ ہونا چاہیے. ان کا کنٹینٹ اور سبجیکٹ میٹر بھی کوالٹی بیسڈ ہونا چاہیے. تبھی تو جو یہی ہے کریکولم کی کریکٹرسٹکس، یہی ہے کریکولم کا اچھا رول. اس کے بعد ہے کریکولم از ون ورڈ فار سیلیبائی آف آل سبجیکٹس. یہ کریکولم جو ہے یہ ون ورڈ ہے، یہ ایک امبریلا ٹرم ہے. سیلیبس تمام سبجیکٹس کا، تمام کورسز کا سیلیبس، تمام پروگرامز کا سیلیبس، تمام سائنسز کا سیلیبس، تمام سوشل سائنس کا سیلیبس جو پڑھائے جاتے ہیں ان اینی فیلڈ، کسی بھی میدان میں، یا اور اینی ڈسپلن یا کسی سبجیکٹ میں. یہ ایک بالکل یعنی کہ سیلیبس جو ہے یہ ایک پارٹ ہے، یہ ایک چھوٹا سا حصہ ہے، ایک سیگمنٹ ہے کریکولم کا. اسی طرح اٹ از جسٹ لائک اے پکچر آف ملک وچ کنٹینز کریم، بٹر، گھی، کرڈ اینڈ چیز. یہ کریکولم جو ہے یہ پکچر آف ملک ہے، یہ دودھ کا ایک مٹکا ہے، یہ دودھ کا ایک مٹکا ہے. یعنی دودھ جو ہے یا دودھ کا ایک کنٹینر ہے یا دودھ کا ایک بیکر ہے جس میں بظاہر کچھ نظر نہیں آتا ہے، بالکل سفید دودھ نظر آتا ہے، لیکن اس میں چھپے ہوتے ہیں، اس میں کنسیلڈ ہوتے ہیں، چھپے ہوتے ہیں کیا؟ اس میں کریم ملائی بھی ہوتی ہے، اس میں بٹر مکھن بھی ہوتی ہے، اس میں گھی بھی ہوتا ہے، اس میں کرڈ دہی بھی ہوتی ہے، اس میں چیز جس کو کہتے ہیں پنیر بھی ہوتی ہے، اور بہت ساری چیزیں جو ہوتی ہیں اس میں دودھ میں ہوتی ہیں. اس طرح اٹ از دا ڈاکٹرائن فار ریفارمیشن اور ریکنسٹرکشن. یہ کریکولم جو ہے یہ ایک ایسا اصول ہے، ایک ڈاکومنٹ ہے، ایک ایسا پلان ہے جس سے سوسائٹی کی ریفارمیشن ہوتی ہے، اس کی ریکنسٹرکشن ہوتی ہے. اس طرح اٹ از انسٹرکٹیو، فیسیلیٹیٹنگ اینڈ گائیڈنگ ڈاکومنٹ. یہ جو کریکولم جو ہے یہ ایک ڈیمارکیشن ہے، یہ ایک ایسا پلان ہے، ایک ایسا ڈاکومنٹ ہے، ایک ایسا بالکل دستاویز ہے جس سے یہ انسٹرکٹیو بھی ہے، یہ ہمیں گائیڈ بھی کرتا ہے، انسٹرکشن بھی دیتا ہے، ہدایت بھی دیتا ہے، ایکسہارٹیشن بھی دیتا ہے، نصیحت بھی کرتا ہے، ہمیں مشورہ بھی دیتا ہے، سجیشن بھی دیتا ہے. فیسیلیٹیٹنگ ہمارے لیے سہولیت کار بھی ہے، اور گائیڈنگ ہماری رہبری بھی کرتا ہے ہر جگہ پر. اٹ شوڈ بی سسٹمیٹک اینڈ کوہرنٹ. یہ کریکولم جو ہے یہ منظم ہونا چاہیے اینڈ کوہرنٹ. کوہرنٹ کا مطلب یہ ہوا کہ ایک ٹاپک کا، ایک ٹرم کا، ایک کنسیپٹ کا، ایک آئیڈیا کا، ایک سجیشن کا اگلا جو ٹاپک اس کا ہے اس کے ساتھ ایک کوہرنس ہو. یعنی اگر ایک مین ٹاپک ہے اس میں سے جو سب ٹاپکس آتے ہیں یا جس میں جو سیکنڈری ٹاپکس آتی ہیں یا ٹیریشری ٹاپکس آتے ہیں، ان کی ایک کوہرنس ہو، وہ ایک دوسرے کے ساتھ ملے جلے ہوں، ان کا ایک کنسرن ہو، ان کی ایک بانڈنگ ہو. اسی طرح ہے دس کریکولم شوڈ بی اپڈیٹڈ اینڈ اپ گریڈڈ. یہ کریکولم جو ہے اپڈیٹ ہونا چاہیے، یعنی کہ لیٹسٹ ٹیکنیکس اور ٹرینڈز جو ہے ان کی ہمیں پتہ ہونی چاہیے. اسی طرح اپ گریڈس، کچھ نئے سبجیکٹس ہوتے ہیں، کوئی نئے پروگرامز ہوتے ہیں، کچھ نئے کورسز ہوتے ہیں، وہ بھی اس میں اپ گریڈ ہونے چاہیے، اس میں بالکل ایڈ ہونے چاہیے. اسی طرح اٹ شوڈ کیپ انڈیویجول ڈفرینسز ان کنسیڈریشن. سارے بچے جو ہے وہ ایک جیسے نہیں ہوتے ہیں، ہر ایک بچے کا IQ جو ہے ڈفرینٹ ہوتا ہے ایک دوسرے سے. ہر ایک کا اپنا ایک بالکل اس کی ایک سوچ ہوتی ہے، اس کا اپنا شعور ہوتا ہے، اپنا ٹیلنٹ ہوتا ہے، اپنی کمپیٹنسی ہوتی ہے، اپنا ایک ایپٹیچیوڈ ہوتا ہے. تو اس ایپٹیچیوڈ کو، اس ٹیلنٹ کو، اس IQ کو مد نظر رکھ کر یہ کریکولم جو ہے اس کو فریم کرنا چاہیے. ایسا نہیں کہ مثال کے طور پر بہت سارے بچے ایسے ہیں جو 3 Rs میں بہت اچھا کرتے ہیں، لیکن کچھ بچے ایسے ہوتے ہیں جو پروفیشنل لائن میں یا ووکیشنل لائن میں اچھا کرتے ہیں. تو
करिकुलम भी बिल्कुल इंडिविजुअल डिफरेंसेस को मद्देनज़र होना चाहिए। इसी तरह इट शुड बूस्ट कॉम्पिटेंसी एंड कॉन्फिडेंस। ये करिकुलम जो है ये कॉम्पिटेंसी एक सलाहियत को बूस्ट करे, एक कॉन्फिडेंस यानी एतमाद को बूस्ट करे। इसी तरह इट शुड मेक ए स्टूडेंट नॉलेजेबल एंड स्किलफुल। ऐसा कंटेंट इसमें होना चाहिए, ऐसा सब्जेक्ट मैटर होना चाहिए करिकुलम में, किसी फील्ड में वो बच्चे को, एक शख्स को नॉलेजेबल यानी उसको इल्म के नूर से मुनव्वर करे, इल्म के नूर से आरास्ता करे, एंड और स्किलफुल उसको हुनरमंद बनाए। इस तरह इट शुड प्रोवाइड प्रैग्मेटिक और रैशनल लर्निंग। इससे प्रैक्टिकल लर्निंग हो जाए, इससे एक्टिविटी बेस्ड लर्निंग हो जाए, इससे लर्निंग बाय डूइंग जिसको कहते हैं वो लर्निंग हो जाए, या रैशनल लर्निंग, रीज़न की बेस्ड लर्निंग होनी चाहिए। यानी कि इंसान जो है दूसरों को तब शेयर करे कुछ बात, डिलीवर करे कुछ बात या सिखाए कुछ बात दलाइल के ज़रिए से, बिल्कुल रीज़न के ज़रिए से, वजूहात के ज़रिए से, उसी को यानी कि वही ऐसा ही करिकुलम होना चाहिए। इस तरह करिकुलम शुड बी अपीलिंग, इंटरेस्टिंग। ये करिकुलम जो है ये अट्रैक्टिव होना चाहिए, अपीलिंग कहते हैं अट्रैक्टिव को, एंड इंटरेस्टिंग और दिलचस्प होना चाहिए। यानी इंसान जो है अगर किसी भी किताब को सामने रखे, अगर किसी भी कंटेंट को सामने रखे, या कोई भी चीज़ जो है चाहे ई कंटेंट हो चाहे बिल्कुल मैनुअल कंटेंट हो, उस यानी कि नज़रें नहीं हटनी चाहिए, दिमाग जी का कंसंट्रेशन जो है वो बिल्कुल बिखरा हुआ ना हो उस वक़्त, यानी कि बिल्कुल इंटरेस्टिंग हो, यानी इंसान को एक दिली सुकून, एक सोल और यानी कि रूह जो है, रूह को तस्कीन मिले उस कंटेंट से, किसी भी करिकुलम का, किसी भी सब्जेक्ट का। इट शुड कंटेन क्वालिटी कंटेंट एंड सब्जेक्ट मैटर। इसमें क्वालिटी कंटेंट होना चाहिए, इसमें क्वालिटी सब्जेक्ट मैटर, कंटेंट कहते हैं मज़ामीन को, टॉपिक्स को, टर्म्स को, आइडियाज़ को, थॉट्स को, जो एक सब्जेक्ट में होता है, या सब्जेक्ट मैटर भी उसी को कहते हैं। यहाँ पर एग्जांपल मैंने दी है कि एल्युमिनियम शुड नॉट बी डिप्ड इन कॉपर। यानी कि अगर हम मैथ का करिकुलम पढ़ते हैं, मैथ का सिलेबस पढ़ते हैं, तो मैथ का ही होना चाहिए। समझ में आई बात? इसी तरह साइंस का, यानी कि बिल्कुल प्योरली, और वो भी एक क्वालिटी बेस्ड होना चाहिए। कंटेंट यानी कि उसका स्टैंडर्ड, उसका मयार अच्छा हो। हमने देखा है कि एल्युमिनियम को कॉपर में डिप किया जाता है, उसका अंदर का सब्जेक्ट मैटर है वो है एल्युमिनियम का, उसमें पार्टिकल्स जो होते हैं, उसमें मॉलिक्यूल्स जो होते हैं वो एल्युमिनियम के होते हैं, लेकिन उसकी जो ऊपर की जो उसको कहते हैं वो इलेक्ट्रोप्लेटिंग जिसको एक किस्म की कहते हैं, वो सपोज उसकी वो एक फिल्म होती है, उसकी एक लाइनिंग होती है, वो है लिनिंग होती है, वो किसकी, कॉपर की, लेकिन अंदर वो एल्युमिनियम है। इसी तरह आयरन शुड नॉट बी डिप्ड इन गोल्ड। यानी करिकुलम में ये एग्जाम्पल है कि आयरन को हम कभी कभी गोल्ड में डिप करते हैं ताकि ये गोल्ड दिखे, ताकि ये सोना दिखे, लेकिन उसका अंदर का सब्जेक्ट मैटर जो है वो आयरन का है, उसके पार्टिकल्स आयरन के हैं, उसके मॉलिक्यूल्स आयरन के हैं, उसके एटम्स आयरन के हैं, गोल्ड के नहीं है। गोल्ड उस पर इलेक्ट्रोप्लेट किया गया है। इसी तरह आयरन शुड नॉट बी डिप्ड इन जिंक और क्रोमियम, या आयरन शुड नॉट बी इलेक्ट्रोप्लेटेड विद जिंक और क्रोमियम। जिस तरह हम बहुत सारी चीज़ें देखते हैं, मिसाल हम घर में वो वाटर टैप्स देखते हैं, अंदर वो आयरन के होते हैं, लेकिन ऊपर जो उनकी कवरिंग जो होती है वो इलेक्ट्रोप्लेट की हुई होती है, जिंक की होती है या क्रोमियम की होती है। तो अंदर का जो उसका वो सब्जेक्ट मैटर है, उसका कंटेंट है, वो तो एक्चुअली आयरन का होता है, लेकिन उसकी ऊपर की यानी कि वक्त के साथ साथ बिल्कुल वो जो है वो फिनिश जो है ख़त्म हो जाती है, वो आयरन जो है बिल्कुल सामने आ जाता है। तो इट मीन्स दैट अगर कंटेंट और सब्जेक्ट मैटर क्वालिटी का हो तभी जो है क्वालिटी जो है हर एक चीज़ सामने आ जाएगी। क्वालिटी इंसान भी सामने आ जाएंगे, क्वालिटी मैन फोर्स भी सामने आ जाएंगे, क्वालिटी गुड्स भी सामने आ जाएंगे और क्वालिटी सर्विसेज भी। इस तरह इट शुड प्रोवाइड सॉल्यूशन टू ऑलमोस्ट एवरी प्रॉब्लम और इम्पास। ये करिकुलम ऐसा होना चाहिए कि हर एक प्रॉब्लम का हल मिले हमें, हर एक इम्पास, एक सख्त मुश्किल जिसको कहते हैं, यानी ऐसी
یعنی کہ جو ہمیں بالکل ناممکن سی دکھائی دے، آلموسٹ اگر سارے پرابلمز کا حل نہیں دے لیکن آلموسٹ بہت ساری پرابلمز کا اس میں حل ہو کریکولم میں. اٹ شوڈ بیسٹو سوسائٹی وتھ کوالٹی مین فورس. اس سے کوالٹی مین فورس جو ہے سامنے آنے چاہیے. اٹ شوڈ میک اس ایبل ٹو فیس دا ڈیلی ٹرائفلز اور چیلنجز آف لائف. کریکولم ایسا ہونا چاہیے کسی بھی سبجیکٹ کا چاہے کوئی بھی سبجیکٹ ہو، ایسا کریکولم ہونا چاہیے کہ جو روزمرہ زندگی کی جو بالکل ڈیلی ٹرائفلز ہے، روزمرہ زندگی کی جو ہمارا ایکٹیویٹیز ہے یا چیلنجز جو ہے ان کا ہم سامنا بالکل ڈٹ سے کریں. اس طرح ایوری کریکولم شوڈ کیپ دا بایوٹک اور ایبایوٹک انوائرنز ان پرائر کنسیڈریشن. یہ کریکولم جو ہے بایوٹک جو ہمارا جو ارد گرد کا بایوٹک ماحول ہو اس کو مد نظر رکھا جائے، جو ایبایوٹک انوائرنمنٹ ارد گرد کا ہو اس کو مد نظر رکھا جائے. یہاں پر ہم بات چیت کریں گے مثال کے طور پر اگر ہم چھوٹے بچوں کی بات کریں گے، وہاں پر ان کی کتابوں میں لکھا ہوتا ہے پلانٹس ہوتے ہیں، تو پلانٹس میں ایسا ہوتا ہے کہ وہاں پر ہوتا ہے کہ یا ٹریز کی میں بات کروں گا، بینیان ٹری، یہاں پر بینیان ٹری نہیں ہے. اسی طرح ایکلیپٹس ٹری، اسی طرح ہے کیا کہتے ہیں اس کو، اوک ٹری. بہت ساری چیزیں جو ہے جو ہمارے اس ماحول میں نہیں ہے لیکن ہماری اس بالکل سیلبس میں، ہمارے کریکولم میں وہ موجود ہیں. لیکن ایکچولی جو کیا بات ہے کہ اگر ہمیں کمپیوٹر اس وقت نہ ہو، اگر ہمیں انٹرنیٹ کی سہولت نہ ہو تو جو ہے ایک استاد جو ہے بالکل دنگ سا رہ جاتا ہے کہ اگر بنیان ٹری کی ایگزامپل میں کس طرح دے دوں گا. اس نے خود نہیں دیکھا ہوتا ہے وہ بنیان ٹری کیسا ہوتا ہے، وہ اوک ٹری کیسا ہوتا ہے، وہ جس کو جیک فروٹ ایک کٹہل کا میوہ ہوتا ہے وہ کیسا ہوتا ہے، یا کسٹرڈ ایپل شریفی کا میوہ وہ کیسا ہوتا ہے. بہت ساری چیزیں جو ہے یعنی کہ واتاورن کو مد نظر رکھ کے، انوائرنمنٹ کو مد نظر رکھ کے جو ہے کریکولم فریم ہونا چاہیے. تو آج کے لیے بس اتنا ہی. آپ خوش رہو، خوشحال رہو اور اپنا خیال رکھو.